الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا قال النبي صلى الله عليه وسلم صوموا يوم عاشورا قبلا يومه أو بعده أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام اللہ تبارک تعالیٰ کے جتنے احسانات انعامات اور نوازشیں اور مہربانیاں امت مسلمہ پر ہیں اتنی مہربانیاں اور اتنی نوازشیں اور اتنے احسانات اللہ نے اپنی مخلوقات میں کسی مخلوق پر اتنی ذرہ نوازی نہیں فرمائی حتیٰ کہ اللہ کی جو نورانی مخلوق ہے فرشتے حضرت جبرائیل حضرت میکائیل حضرت اسرافیل اور جنت کے نگہبان فرشتے رضوان اور عرش کو اٹھانے والے فرشتے حاملان عرش اور وہ فرشتہ جو پیغمبروں کے پاس وحی لایا کرتا تھا آسمانی کتابیں تورات زبور انجیل آسمان سے لا کر پیغمبروں تک جس نے یہ ذمہ داری ادا کی ان کا بھی وہ مقام نہیں ہے جو اللہ تبارک تعالی نے اس امت کے افراد کا اللہ نے وہ مقام دیا ہے اور درجہ دیا ہے اس کا ہر دن ہر رات اور زندگی کی ہر ساتھ اس کے لیے قابل مبارکباد ہے رمضان کا مہینہ ہو شوال کا مہینہ ہو ذیقعدہ کا مہینہ ہو
और शबे कदर हो या शब बरात हो या शबे अरफा हो शबे ईदैन हो, ये सब नेमतें अल्लाह ताला ने कहा फरिश्तों को मयसर फरमाई। इसी तरीके से अल्लाह ने मुसलमानों के लिए जो कैलेंडर दिया हिजरी साल का, ये भी अपने अंदर बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह की। दुनिया के लोग अपने मामलात शमसी कैलेंडर से, ईसवी कैलेंडर से अपने मामलात तय करते हैं, लेकिन अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अहकामात हैं वो कमरी कैलेंडर से मुताल्लिक रखे। रमजान के रोजे जनवरी फरवरी के हिसाब से नहीं, हज का मौसम अंग्रेजी महीनों के हिसाब से नहीं, जकात की अदायगी औरत की इद्दत कुर्बानी, ये तमाम की तमाम चीजें अल्लाह ने मुसलमानों के जो आमाल हैं उनको मुताल्लिक किया हिजरी कैलेंडर से। ये नहीं कि मार्च के महीने में ये होगा, दिसंबर के महीने में ये होगा। अरबी महीने हैं, आशूरा है, यौम अरफा है, अय्याम हज हैं, अय्याम बीज हैं, ये तमाम के तमाम अल्लाह ने मुताल्लिक किए अरबी महीनों से। और ये बहुत बड़ी अल्लाह की नेमतों में से एक नेमत है जो अल्लाह ने उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को अल्लाह तबारक ताला ने मरहमत फरमाई। मुसलमान कभी भी पस्त हिम्मत नहीं होता, मुसलमान ताकतवर कुव्वत वाला हिम्मत वाला शुजात वाला और बहादुरी वाला आगे कदम बढ़ाने वाला होता है, उसकी जिंदगी में मायूसी नहीं है। इसीलिए हिजरत की हिजरी साल की जो बिना रखी गई फाउंडेशन, इस्लाम के अंदर बड़े बड़े वाकियात हुए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत सआदत हुई, आपके सरे मुबारक पर नबूवत और रिसालत का ताज पहनाया गया, पहली वही आप पर नाजिल हुई। किसी चीज से भी हिजरी साल की शुरुआत की जा सकती थी, 12 रबीउल अव्वल से या पहली वही के मौके पर, या ये कि जब आपको नबी और रसूल बनाने की जब कुछ खबरी ख्वाबों से दी गई, या जब उम्मत के अंदर नमाज को फर्ज किया गया। बड़ी अजीब और गरीब बात है कि इस्लाम के इस कैलेंडर को जोड़ा गया हिजरत के वाकये के साथ, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकर्रमा से हिजरत कर मदीना तैयबा तशरीफ ले गए, तो मुसलमानों की कैलेंडर की जो गिनती है और जो शुमार है वो हिजरत के साल से आका ने जो हिजरत फरमाई वहां से उसको जोड़ा गया और वहां से उसको मुताल्लिक किया गया। यहां सब सही, वहां सही करो।
इसलिए मक्का मुकर्रमा के अंदर 13 साल जो मजलूमाना जिंदगी हजरत सहाबाए किराम अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारी और मदीने तैयबा को आप तशरीफ ले गए हजरत सहाबाए किराम के साथ, उस वक्त अल्लाह तबारक ताला ने आयत नाजिल फरमाई, उदीना लिल्लदीना युकातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमु, अब तुम्हें इजाजत है जिहाद करने की। पहले ओझड़ी डालते थे सबर, कांटे डालते थे सबर, गालियां देते थे सबर, मजनून कहते थे सबर, शायर कहते थे सबर, काहिन कहते थे सबर, बच्ची के मुंह पर थप्पड़ मारा सबर, और बुरा भला कहा गया सबर। उज़ीना लिल्लज़ीना युकातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमु, अब ऐ मोमिनों, ऐ मुसलमानों, अब तुम्हें डटकर इन काफिरों का, इन मुशरिकों का और इन इस्लाम और मुसलमान दुश्मनों का मुकाबला करना है। हिजरत सिर्फ ये नहीं कि आका मक्के से मदीने तैयबा गए, हिजरत एक मुसलमानों के मुस्तहकम कुव्वत का नाम, हिजरत मुसलमानों की एक सल्तनत का नाम, हिजरत काफिरों से इंतकाम का नाम, हिजरत जुल्म के बदले का लेने का नाम, हिजरत दुनिया से जुल्म शिर्क और बिदत मिटाने का नाम, हिजरत मुसलमानों की अजमत रफ्ता को वापस लाने का नाम, हिजरत मुसलमानों की सरबुलंदी का नाम, हिजरत मुसलमानों की ताकत कुव्वत और शौकत के मुजाहरे का नाम। जब कभी हम कहेंगे मुहर्रम और 1433 हिजरी, हमें मुसलमानों की शान और शौकत याद आएगी। ये नहीं कि सिर्फ आप हिजरत के वाकये को जहन के अंदर रखें कि हजरत अली करमल्लाह वजह के घर के अंदर अमानतें रख दी, गारे सौर के अंदर गए, सुराखा ने ऊंट भेज जो है अपने लश्कर को भेजा, ढूंढता हुआ निकल ना। हिजरत मुसलमानों की ताकत कुव्वत सरबुलंदी और हिजरत पस्ती से ऊंचाई की तरफ जाने का नाम, हिजरत जुल्म सहने से जालिमों के मुकाबला करने का नाम, हिजरत शेबे अबी तालिब से बदर की तरफ जाने का नाम, हिजरत ताइफ की सरजमीन से ओहद की तरफ जाने का नाम। इसीलिए मुसलमानों को बांधा गया हिजरी साल से। जब कभी तुम हर खत लिखोगे हिजरी साल, बदकिस्मती की बात यह है कि मुसलमान आज इसको भुला दिया है, सिर्फ पता नहीं, आज इन कॉन्वेंटों के डसे हुए, इन कॉलेजों के और यूनिवर्सिटियों के डसे हुए, ये तो हैप्पी न्यू ईयर शराब पीकर अपनी महबूबाओं के साथ, गर्लफ्रेंड के साथ इनको मनाना तो आता है, लेकिन इनको ये पता नहीं कि इस्लामी हिजरी साल कब शुरू होता है और कब खत्म होता है, और इसके बैकग्राउंड के अंदर और इसके पस मंजर के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने मुसलमानों की शान और शौकत और मुसलमानों की अजमत रफत और सरबुलंदी की क्या तारीख अल्लाह ने इसके बैकग्राउंड में रखी है। मदीने तैयबा जब गए हैं हजरत सहाबाए किराम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब किसी की खैर नहीं है कि इस्लाम के सामने लतकुशाई करे, अब किसी की लिए गुंजाइश नहीं कुरान के खिलाफ बातें कहें, अब किसी की गुंजाइश नहीं मुसलमानों के इस पाए तक मदीने तैयबा पर हमले की सोचे, ईम का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। हिजरत जिहाद का ऐलान करती है, हिजरत सीना सर बुलंद कर सर उठाकर अल्लाह की तौहीद का डंका बजाने और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नारे को फख्र के साथ बुलंद कर जीना सिखाती है। ये भीख मांगकर, दबकर, अखियार से रहम की दरखास्तें कर जीना नहीं सिखाती। मुसलमानों, गुज़िश्ता जुमा से इस जुमा में हम इस्लामी नए हिजरी साल में दाखिल हो चुके हैं। 1432 हिजरी गुज़िश्ता जुमा था,
अल्हम्दुलिल्लाह एक नया साल 1433 हिजरी यानि हिजरत का वाकिया आज से गोया 1430 पर 3 साल पहले हुआ था और अल्लाह तबारक ताला ने जब कभी कोई नई चीज होती है बड़ी अहम होती है उसके अंदर अल्लाह ने मुसलमानों को उम्मते मोहम्मदिया को चौंकाने के लिए अजीबो गरीब वाकियात यौम आशूरा जो अल्लाह ने दिया मुसलमानों को अजीबो गरीब वाकियात एक वाकिया दो वाकिया तीन वाकिया इत्तफाकी हो सकते हैं। मैं गाड़ी लेकर गया थर्ड क्लास में मेरी गाड़ी स्कट हो गई गिर गई मेरे साथ इत्तफाक आप गए आपके साथ इत्तफाक लेकिन दसियों वाकियात हो रहे हैं कि उस जगह जाकर गाड़ी गिर रही है होना हो कोई जरूर मामला है। अल्लाह तबारक ताला मुसलमानों को हिजरत सरबुलंदी और अपनी अजमत और अपनी रफ़त और अपनी बुलंदी शान को याद दिलाने के लिए मुहर्रम के महीने के अंदर आशूरा जो 10 मुहर्रम को आता है अल्लाह तबारक ताला ने ऐसे ऐसे वाकियात सैयदना आदम अलैहि सलातो वस्सलाम से लेकर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम तक एक वाकिया होगा। आदम अलैहि सलातो वस्सलाम जन्नत में दाखिल हुए आशूरे का दिन था 10 मुहर्रम की तारीख थी। इत्तफाक की बात अगर आदम अलैहि सलातो वस्सलाम की तौबा कबूल हुई 10 मुहर्रम की तारीख थी आशूरे का दिन था। इत्तफाक की बात थी हजरत नूह अलैहि सलातो वस्सलाम की कश्ती किनारे लगी और आप जूदी पहाड़ पर अल्लाह के ये जो तूफान का अजाब आया इससे मोमिनों को सलामती मिली हजरत नूह अलैहि सलाम की कश्ती किनारे लगी। एक दूसरा इत्तफाक कह सकते हैं हजरत लूत अलैहि सलातो वस्सलाम की बस्ती को अल्लाह ने उलट दिया आशूरे का दिन था। तीसरा इत्तफाक कह सकते हैं अल्लाह ने हजरत इदरीस अलैहि सलातो वस्सलाम को आसमान की तरफ उठा लिया। एक जो है चौथा इत्तफाक कह सकते हैं इब्राहिम अलैहि सलातो वस्सलाम को अल्लाह तबारक ताला ने खलील बनाया 10 मुहर्रम को आशूरे का दिन। ये छठा इत्तफाक कितने इत्तफाक अल्लाह ताला हर चीज जो करते हैं वो हिकमत से करते हैं दानाई से करते हैं इल्म से करते हैं हमारे काम इत्तफाकी होते हैं इसलिए कि हमें आगे पीछे का इल्म नहीं होता। अल्लाह आलिमुल गैबी व शहादा है सैयदना आदम अला नबीना अलैहि सलातो वस्सलाम से लेकर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम तक और जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम से लेकर कियामत के आने तक रिवायतों के अंदर आता है कि कियामत भी जो बपा होगी आशूरे के दिन बपा होगी। इत्तफाकी बात है हजरत मूसा अलैहि सलातो वस्सलाम का जो दुश्मन फिरौन गर्क हुआ बनू इसराइल को जो नजात मिली वो आशूरे का दिन था। हजरत यूनुस अलैहि सलातो वस्सलाम मछली के पेट से निकले वो आशूरे का दिन था। ला इलाहा इल्ला अंता सुभान कितने वाकियात ये वाकियात मुसलमानों को इस साल की इब्तदा और इस साल की मुहर्रम के महीने के अंदर अहम तरीन वाकियात सैयदना हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का मैदान करबला के अंदर इसी 10वीं तारीख को अपने अहले बैत के साथ कुर्बानी देना और दीन इस्लाम के इस गुलिस्तान को इस पाकीजा और ताहिर और मुतहर खून से सींचना क्या ये इत्तफाकी बात है। आज मुसलमान इस तारीख को भुला चुका है घरों के अंदर कैलेंडरों में तारीख है तो यही तारीख वॉच में तारीख है तो यही तारीख। मुसलमानों अपने आप को मरबूत करो और अल्लाह तबारक ताला ने एक दस्तूर दिया है छोटा सा अकीमिस सलाता तरफ़ैन नहार व ज़ुल्फ़ुम मिनल्लैल मुसलमान अपने दिन की तदावी इबादत से करे अपने दिन की इंतहावी इबादत से करे यहां फजर यहां मगरिब। मुसलमान हदीस में आका ने फरमाया जो मुसलमान दिन के इब्तदाई हिस्से में
चार रकात नमाज, दो सुन्नत और दो फजर फर्ज पढ़ लेगा। आखा ने फरमाया कि अल्लाह ताला उसके वकील और कफील और निगहबान बन जाते हैं। मालूम हुआ कि किसी चीज की इब्तदा में अल्लाह से जुड़ना, इबादत करना, अल्लाह को राजी करना, ये आखिर वक्त तक नेक पाली है और खुश रहनी की अलामत है। शान हमारा इस्लामी मुहर्रम से शुरू हो रहा है। अल्लाह तबारक ताला ने ये अल्लाह ये चाहते हैं मुसलमानों की इस्लामी साल की इब्तदा मुहर्रम से खास इबादतें करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने तैयबा गए और पूछा ये यहूद, ये नसारा, ये ईसाई, ये अहले किताब, ये रोजा रखते हैं, क्यों रखते हैं? फरमाया कि आशूरे की इनके पास बड़ी कदर कीमत है, आशूरे की बड़ी अहमियत है। आशूरा कहते हैं मुहर्रम की दसवीं तारीख को। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अरे ये यहूद होकर, नसारा होकर, ईसाई होकर और वो किताबें जिनका वजूद खत्म हो चुका और जिनको मनसूख कर दिया गया और जिनको मिटा दिया गया, इन किताबों पर अमल करने वाले आशूरे का रोजा रखते हैं। फरमाया नहनु अहक को, हम ज्यादा मुस्तहिक हैं आशूरा के रोजा रखने के। और फरमाया तुम कितने रखते हो? यहूद नसारा के बारे में मालूम किया, कहा एक। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारा कोई अमल यहूद नसारा से नहीं टकराएगा, नहीं मिलेगा। शक्ल मिलना, लिबास मिलना, कल्चर मिलना, तहजीब मिलना, तमद्दुन मिलना, घर मिलना और जाहिर और बातिन मिलना, ये बहुत दूर की बात है। रोजा इबादत, लेकिन फरमाया कि रोजे में भी हम यहूद और नसारा से ऐसा नहीं लगेगा कि उनके जैसा हम रोजा रखेंगे। फरमाया इनका तोड़ करो, और वो तोड़ ये है, वो एक रखते हैं तुम दो रखो, एक दिन पहले या एक दिन बाद। अब जो आशूरा हमारे हिंदुस्तान में आ रहा है, बरोजे मंगल, पीर और मंगल दो रोजे, या मंगल या चाहचुम्मा दो रोजे, एक रोजा आशूरे का मंगल के दिन का रखना मना है। क्यों? इसलिए नहीं कि जो मुसलमान अकीदा रखते हैं कि सिंगल रोजा नहीं रखना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि मसला यह है कि यहूद और नसारा अहले किताब सिंगल रोजा रखा करते थे। अल्लाह के हबीब पाक जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोजा रखने भी मुसलमान इनकी मुशाबहत इख्तियार ना करे। मुसलमानों को हुक्म दिया गया कि मूछों को कम करें और दाढ़ियों को बढ़ाएं, इसलिए काफिरीन मुशरिकीन यहूद नसारा वो आज के मुसलमानों से बेहतर थे कि अपनी मर्दाना निशानी वो दाढ़ी रखा करते थे। लेकिन वही कि दाढ़ी छोटी होती थी और मूछ बढ़ाया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इनमें और हम में फर्क यह है कि गैर दाढ़ी छोटी रखते हैं और मूछ बढ़ाते हैं। आपने फरमाया कि हम दाढ़ी बढ़ाएंगे और मूछों को छोटा रखेंगे। खबर में तकसीम के मौके पर गैर जब अपने मुर्दों को दफन करते थे, बैठ जाया करते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो बैठते हैं, हम दफन होने तक खड़े होया करेंगे। नहीं चाहते मुसलमानों की शान, मुसलमानों की इज्जत और मुसलमानों का मकाम अखियार से बहुत ऊंचा है, दाढ़ी के मुकाबले, दाढ़ी के सिलसिले में, लिबास के सिलसिले में। और आका ने फरमाया मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो मुसलमान अगर किसी के मुशाबहत इख्तियार करेगा, अगर फिल्म में काम करने वालों के तौर तरीके अपनाएगा, रंडियों के, हरामियों के, जानियों के, कियामत के दिन अल्लाह तबारक ताला इनका अंजाम और इन मुसलमानों का हशर
इन्हीं जानियों के साथ करेगा। जुबान से आखा का नाम लेना चाहेंगे लेकिन इनके जुबान से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नहीं निकलेगा, किसी लंबू का निकलेगा, किसी जानी का निकलेगा, किसी कुत्ते और सुअर खाने वाले का निकलेगा। जो मुसलमान दाढ़ी को खचपची करता है, जो मुसलमान दाढ़ी को मुंडाता है, मेरे रब की इज्जत और जलालत की कसम, कयामत के दिन मेरे महबूब सल्लम के हाथों हौज कल्सर का पानी नहीं ले पाएगा, मेरे महबूब के हाथों शिफात का परवाना नहीं ले पाएगा, इसलिए कि उसका चेहरा नबी के चेहरे के खिलाफ है, सहाबा के चेहरे के खिलाफ है, और औलिया के चेहरे के खिलाफ है, शुहदा के चेहरे के खिलाफ है। और जो दाढ़ी मुंडाए, जो दाढ़ी को खचपची रखे, जो अपनी चैन को पायजामे को तखने से नीचे रखे, जो खुल्लम खुल्ला गुनाह करे, तस्वीरों में आए, वीडियो के अंदर आए, सिनेमा के अंदर आए, वो फासिक मौलिन है। वो वली होना, कुतुब होना, बुजुर्ग होना तो दूर की बात है, आम मोमिनों में उसका शुमार नहीं हो सकता। मुसलमान दाढ़ी कटी हालत के अंदर अगर मर जाता है, कब्र में उसकी दाढ़ी नहीं बढ़ती। मुसलमान दाढ़ी मुंडी हालत के अंदर कब्र के अंदर डाल दिया जाता है, कब्र के अंदर दाढ़ी नहीं आती। इसी दाढ़ी मुंडी हालत के अंदर मैदान महशर के अंदर उठेगा, और जिनको देखकर इसने दाढ़ी को मुंडाया था, दाढ़ी को खचकची किया था, मेरे रब की कसम इन हरामजादों के साथ, इन इस्लाम मुसलमान दुश्मनों के साथ कयामत के दिन इसका हशर होगा। अल्लाह जहन्नम में जहां उनको जिस मकाम पर भेजेगा, इन दाढ़ी मुंडों को, इन खचकची दाढ़ी रखने वालों को भी अल्लाह तबारक ताला उसी मकाम के अंदर भेजेगा। मन तशब्बह बिकौमी फहुवा मिन्हुम। रोजे के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशाबहत नहीं चाही कि उस जैसा रोजा रखा जाए, तो चेहरा कहां बर्दाश्त करेंगे, कल्चर कहां बर्दाश्त करेंगे, तहजीब कहां बर्दाश्त करेंगे, तमद्दुन कहां बर्दाश्त करेंगे। आज मुसलमान जो अंग्रेजी तहजीब और तमद्दुन को अपना रहा है, और अपने बच्चों को ईसाई कॉन्वेंटों के अंदर, अंग्रेजी कॉन्वेंटों के अंदर एबीसी पढ़ाने के लिए डाल रहा है, पी फॉर पिक सुवर पढ़ाने के लिए, एच फॉर हैट हेलमेट पढ़ाने के लिए जो डाल रहा है, ये बच्चे आगे चलकर इस्लामी तहजीब से, इस्लामी तमद्दुन से और इस्लामी कल्चर से ऐसे दूर कर देते हैं। ये ईसाई कुत्ते, ये यहूदी और ये इस्लाम मुसलमान दुश्मन, के कल अगर इनके सामने दीन की बातें आती हैं, कल अगर इनके सामने हक की बातें आती हैं, सच्चाई की बातें आती हैं, तो बात पल्ले नहीं पड़ती। इनको इस्लाम प्रूफ बना दिया जाता है, जैसे वाटर प्रूफ होता है कि जब आप पहनकर जाएं जर्किन तो बारिश उस पर लगेगी, वाटर प्रूफ होने की वजह से वो पानी निकलकर बाहर चला जाएगा। ऐसे इन कॉलेजों के अंदर, इन कॉन्वेंटों के अंदर और इन स्कूलों के अंदर ऐसा इस्लाम प्रूफ बनाया जाता है। आज अगर हम कहते हैं तस्वीर हराम है, बात समझ में नहीं आती, जहेज हराम है, बात समझ में नहीं आती, दाढ़ी कटाने वाला वली नहीं हो सकता, बात समझ में नहीं आती, मक्के मदीने में मरने वाला कोई जरूरी नहीं कि वली हो जाए, बात समझ में नहीं आती, जमाना जिधर को चला है और जिस तरह से सूरज की लोग पूजा कर रहे हैं, ये जहन बन जाता है कि हक को कबूल करने का मादा अल्लाह ताला उसे खत्म कर देते हैं। खत्म अल्लाह अला कुलूबिहिम वाला समीहिम वाला अफसारिहिम बिचावा। इन अग्यार के तरीकों को अपनाने की वजह से अल्लाह दिल पर ठप्पा लगा देते हैं। बात फिल्मों की समझ में आती है, बात सियासी कुत्तों की समझ में आती है, बात कुत्ता और सुअर खाने वाली कौम की समझ में आती है, बात दुनिया की पुजारियों की, दौलत की पुजारियों की समझ में आती है, लेकिन कुरान की बात, हदीस की बात और आखिरत की बातें, औलिया की बातें समझ में नहीं आती। ये अजाब है उन मुसलमानों के लिए जो मुसलमान गैरों के कल्चर को, गैरों के तौर तरीकों को, जो औरतें पर्दे को निकालती हैं और बेपर्दगी और बेहयाई को अपनाती हैं, अल्लाह का अजाब और अल्लाह की फिटकार इन लोगों पर होती है। और फिर उसके बाद क्या होता है, होता यही है कि दुनिया में जिसको खुदा माना ये उसको मानने लगते हैं,
और दुनिया में जिसकी पूजा की ये उसकी पूजा करने लगते हैं। जानते हैं नदीम नाम का एक बच्चा पैदा हुआ, जिस जमाने के अंदर ये नाम मॉडर्न था नदीम रखना, ये नाम रख दिया गया। उमर का नाम, अबू बकर का नाम, उस्मान का नाम, अली का नाम, बच्चों को फातिमा का नाम, खुतेजा का नाम। ऐब है मुसलमानों के लिए कल जिन फिल्मों में काम करने वाली रंडियों का नाम अपनी बच्चियों का तुमने रखा। हदीस कहती है अल मरउ मा मन अहब्बा, आदमी का हशर उसी के साथ होता है जिससे वो मोहब्बत किया करता था। इंशाल्लाह तुमने जिन फिल्मी हस्तियों का नाम, फिल्म में काम करने वाले डाकुओं का नाम, विलनों का नाम तुमने रखा, अल्लाह की कसम कयामत के दिन सिद्दीक का साया तुम्हें नसीब नहीं होगा, हौज़े कौसर का कतरा नसीब नहीं होगा, लिवाउल हम का साया और अर्श का साया नसीब नहीं होगा। इन्हीं सुवर कुत्ता बिल्ली खाने वालों के पीछे तुम जाओगे और अल्लाह ताला इन्हीं के साथ जहन्नम के अंदर भेजकर वो जो जहन्नम का लहू और पीस पिएंगे उनको पिलाया जाएगा। करो अय्याशी, करो करो जिंदगी गुजारो, मॉडर्न जिंदगी गुजारो, रॉयल जिंदगी गुजारो, दिखावे की जिंदगी गुजारो, टिकटॉक की जिंदगी गुजारो, नहार पेट दाढ़ी निकालकर पेशाब की नाली में डालो और अपनी बीवी को, अपनी बेटी को, अपनी बहू को साथ साथ हाथ फूल लेकर दो, ताकि शादी खाने में जाकर, घर की ठंडक में जाकर रंगों को दावत नजारा दे कि देखो मेरे फूलों की तरफ, मेरी खुशबू की तरफ, मेरी कमर की तरफ। पिलाओ ऐसे कपड़े जिससे दूध पिलाने की मशीन सामने को आ जाए, पाखाना करने का अड्डा इनको खुला हुआ दिखाई दे, पेशाब करने की जगह इनको उसका जोग्राफिया दिखाई दे। करो करो, इसमें कुत्ता भी जीता है, सुअर भी जीता है, अबू जहल भी जीता है, उदबा भी जीता है, सिद्दीक फारूक भी जीते हैं, हामान सद्दाद भी जीता है, फिरौन भी जीता है, तुम भी जी लो। वो उंगली लहू किन्ना कैदी मतीन, अल्लाह फरमाते हैं मैं ढील देता हूँ और जब मेरी पकड़ आती है तो तब पता लगता है। हाय कितनी फेल हो गई, हाय पत्थर आ गया, हार्ट अटैक आ गया, हाय मुकदमे लग गए, ये हो गया वो हो गया। मॉडर्न नाम रखो, मॉडर्न जिंदगी गुजारो, इस्लाम बेजारी की जिंदगी गुजारो। कब तक गुजारोगे? अरे भी दुनिया में कोई मॉडर्न कब्रिस्तान भी है क्या? दुनिया में कोई मॉडर्न जनाजा भी है? दुनिया के अंदर कोई मॉडर्न कफन भी है? कब तक करोगे? अगर ये होता, ये जो है शेड्यूल कास्ट का कब्रिस्तान है, ये बंगले वालों का कब्रिस्तान है, ये रॉयल फैमिली का कब्रिस्तान है, ये फर्स्ट फ्लोर है, ये ग्राउंड फ्लोर है, मानेंगे? कब्रिस्तान एक, जनाजा एक, कफन एक, फसल एक, और वो जिंदगी हमेशा की जिंदगी। और जब मिन्हा खलकनाकुम के ढेले डाले जाएंगे तब पता लगेगा साहब, तब पता लगेगा कि दुनिया में हम क्या करके आए थे और क्या करना चाहिए था। करो, जाओ इसी जगह जहां मन चाहे बयानात मिलते हैं, कोई तकलीफ नहीं, दाढ़ी मुड़ाओ कोई तकलीफ नहीं, सूट खाओ कोई तकलीफ नहीं, तस्वीरें पकड़ो कोई तकलीफ नहीं, मीठे मीठे हलवे खिलाए जाते हैं, सर्जरी नहीं, गालियां नहीं, कुत्ते का लफ्ज नहीं, हिजड़े का लफ्ज नहीं, वजू तोड़ बयानात। किताबों के अंदर नवाकिजुल वजू लिखा हुआ है, समझ गए? री खारिज होना, वजू टूटता है, और टेक लगाकर सोना, वजू टूटता है, पेशाब निकलना, पाखाना निकलना, खून निकलना। अब एक चीज और ऐड कर लो किताबों में कि वो खतीबों का, वो मीठे जहरीले डाकू मौलवियों का बयान जो वजू तोड़ है, गरम गरम पानी नहाकर आते हैं, थकान रहती है, ठंडा बयान, हवाई फैरी, भाइयों बुजुर्गों दोस्तों खैरात करो, सदका करो, यतीम के सर पर बाल रखो, बिरयानी खुद भी खाओ दूसरों को भी खिलाओ, मीठा खाना सुन्नत है, वलीमा करना सुन्नत है, हड्डियां बांटना सुन्नत है। अब ये कराटा मारा, जैसे पेशाब से वजू टूटता है,
पाखाने से वजू टूटता है, खून निकलने से वजू टूटता है। अल्लाह की कसम वो मौलवी मैं बताऊंगा जिनका बयान नवाखिज़ वजू में शामिल होता है कि वजू तोड़ बयान, और दुनिया उनको अवार्ड दे रही है मिडल वजू तोड़ बयान। कोई ना दिल को ठेस ना दिमाग को तकलीफ, और दो रकात नमाज, या अल्लाह मेरे बयान से किसी की जात को तकलीफ ना हो। फोटो पकड़ने वाले को, वीडियोग्राफी करने वाले को सूद खाकर 36 मरतबा मां के कपड़े निकालकर मां से वो काम करने वाला जो कुत्ता कुतिया के साथ सुवर सुवरनी के साथ करता है, अल्लाह उसका दिल ना दुखे। मुझे हदीये बराबर मिले, तोहफे बराबर मिले, जिस कार पर नजर हो वो कार मेरी हो जाए, जिस बंगले पर मेरी निगाह पड़े वो बंगला मेरा। दिल ना दुखे मौला, तू अलग हो जा, नदी दूर हो जा, मक्का दूर हो जा, मदीन नवाफिज़े वजू बयानात हैं ये, जमीरों को भिजोड़ने वाले बयानात, काम को बेदार करने वाले बयानात। आज कौन ही नहीं चाहती, हम खुद नहीं चाहते। मरीज चाहता है मीठा हलवा दे, और हकीम चाहता है मरीज नाराज ना हो। ये डाकू नहीं है, अरे हकीम वो है, डॉक्टर वो है कि मरीज कर्राता रहे, कि जिस्म का जहर निकाले, वो रोए, वो तड़पे, वो दिल के, मां दिल बिलाती है, सर्जन छोड़ देता है, शौहर तड़पता है, डॉक्टर छोड़ देता है, मां के गोद में बच्चा है, सुई के अंदर इंजेक्शन की दवाई ली और बच्चा देखकर डर गया, थर थर कांपने लगा, क्या मां डॉक्टर को गालियां देती है? अब उम्मत के अंदर सर्जरी की जरूरत है, अब मीठे दवाइयां मीठे हलवों से काम नहीं चलता। कितनों का सैलाब तूफान, खुदा का कहर आसमान दुनिया से फटकर इस उम्मत को निगलने के लिए तैयार है। जमीन बेदाग है, मुसलमानों को क्या अमान है, ये चेहरे, ये करतूत, ये मामलात। मुरादाबाद बंगाल के इलाके में जनाजा पढ़ा गया, एक तबके का जनाजा था और दूसरे तबके के आलिम ने जनाजा पढ़ा दिया, गलती से जनाजा इन्होंने पढ़ा दिया। अब मुसलमानों में इतनी जंग हुई, इतनी लड़ाई हुई, वो आलिम ने कहा जो उस फिरके का था जिस फिरके के लोगों का जनाजा था उसने पढ़ाया है, इसकी मगफिरत नहीं होगी, नमाज जनाजा नहीं होगी। दोबारा कब्र खोद कर मौता को निकाला गया, फिर उस फिरके के आलिम ने उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई। आज उम्मत के साथ क्या सलूक किया जा रहा है, मालीगांव के नौजवान पीसते रहे, सिगरेट जलाकर इनको दाग दे दिया जाता रहा, पेशाब की जगह पर झटके दिए जाते रहे, मां बहनों की गालियां दी जाती रही। आखिर इतने साल के बाद एटीएस ने इनको कहा कि इनके खिलाफ कोई सबूत नहीं, जमानत मिलनी चाहिए। जो मीडिया जब इनको गिरफ्तार किया गया था तो उसने यह हाईलाइट किया था कि लश्कर तैयबा के लोग मिल गए और पाकिस्तानी एजेंट मिल गए और पुनः सरहद पार ट्रेनिंग लेकर बमबारी करने वाले मिल गए। आज जमीन दुश्मन, जमाना दुश्मन, मीडिया दुश्मन, अखबार दुश्मन मुसलमानों का, और आज मुसलमान एक फिरके के पीछे दूसरा फिरका हाथ धोकर पड़ा हुआ है। मुरादाबाद के अंदर अभी एक हफ्ता पहले एक फिरके के लोगों ने दूसरे फिरके के लोगों को कुछ कहा, फिरका वाराना फसाद मुसलमानों के अंदर आपस के अंदर हो गया है। यकीनन ये इख्तलाफ है, लेकिन जरूरत है कि इस इख्तलाफ के बावजूद इस वक्त के फिरौन का मुकाबला किया जाए, वक्त के शद्दाद, वक्त के हामान और ये जालिम हुकूमतों का मुकाबला किया जाए। लेकिन आज मुसलमानों की हालत क्या है, मीडिया उस वक्त सर पर उड़ गया था और उनको ये बताया गया था कि ये खतरनाक किस्म के मुजरिम हैं, स्लेट हाथ में दिया गया, इनकी माओ की जिंदगी उजड़ गई, बाप की जिंदगी अधीरन हो गई, औलाद की जिंदगी यतीमी में बसर गई, कौन इनको लौटाएगा इनके साथ,
कौन इनकी इज्जत का ताज इनके सर पर पहनाएगा। और जब रिहा होवे मशरिक से मगरिब शिमाल से जुनूब तक ये देशभक्त यमन के पुजारी कहां चले गए थी मीडिया, कहां चला गया था आज तक जी न्यूज स्टार न्यूज, कहां चला गया था बीबीसी, कहां चला गया था सीएनएन, क्यों इनकी बेगुनाही को मंजर आम पर नहीं पेश किया गया। जब इनको गिरफ्तार किया गया काम सूख गया था मीडिया को, अरे मालीगांव स्टेट अलग है, महाराष्ट्र है, हमारा ये हासन के पास बेलगोड़ नामी इलाका है, गांव है, वहां के इकबाल भाई हैं। 2008 के अंदर वो सऊदी अरब कमाने के लिए गए थे और जब 2008 के अंदर सिमी पर शिकंजा कसा इंटेलिजेंस का एटीएस का, तो जितने उसके नौजवान थे उनकी तहकीकात की गई और इकबाल साहब को भी और उनके 13 साथियों को सिमी के साथ जोड़ा गया, इनके घरों को खंगाला गया, इनके घरों की तलाशी ली गई, तो घर वालों ने यह समझा कि कोई चीज काबिले एतराज नहीं मिली है, इत्मीनान से रहने लगे। इकबाल जब 2008 को छुट्टियां मनाने के लिए बॉम्बे एयरपोर्ट सहारा पर शिवाजी टर्मिनल पर आए तो अचानक इनको हथकड़ियां लगा दी गई और उसके बाद खुद इकबाल फरमाते हैं, कहते हैं कि मैं मुझे ले जाया जाने लगा एयरपोर्ट के अंदर, टीवी के स्क्रीनों के अंदर ब्रेकिंग न्यूज कर हाईलाइट दिखाया जा रहा था, मेरे अवसान खता हो गए, मेरे जिस्म के बाल रोंगटे खड़े हो गए। वो ब्रेकिंग न्यूज कोई और नहीं थी, उसके अंदर मुझे दिखाया जा रहा था कि लश्कर ए तैयबा के एक मोस्ट वांटेड आतंकवादी को आज इंटेलिजेंस ने गिरफ्तार कर बड़ी कामयाबी हासिल कर ली। इसके बाद ये रिमोट के अंदर पेंसिल शेल आता है, एक तो वाच वाला शेल होता है उससे छोटा 13 पेंसिल शेल और एक मोबाइल और एक सीमिंग मशीन क्या निकल रहा है, और उनके पास ग्लिसरीन कोई दवाई थी, ये मवाद और एक लैपटॉप जिसके अंदर गुजरात की कुछ फोटोस और अडवाणी की एक तकरीर थी, इस बुनियाद पर अदालत के अंदर हासन के एक पेश किया गया कि ये खतरनाक किस्म के दहशतगर्द हैं। इसका एक साथी था, पान की दुकान लगाता था, उसको कई दिन पहले गिरफ्तार कर टॉर्चर किया गया और कहा गया कि हम जब तुम्हें पान के दुकान में लाएंगे मीडिया के सामने मुंह नहीं खोलना, जो कहेंगे वैसा करना पड़ेगा। चाबियां ले ली और कुछ बंडल वहां पर रख दिए और मीडिया को फोटोग्राफरों को बुला लिया गया और एक बड़ी टीम के साथ बड़े बड़े जंजीरों के साथ इस गरीब को गिरफ्तार कर एक जानवर की तरह पान की दुकान के पास खींच कर लाया गया और तोड़ा गया और उसके बाद कहा गया कि तुमने बंडल कहां छिपा रखे हैं, तो उसने एक खुफिया मकाम बताया, वो बंडल पुलिस वालों ने रखे थे, उसको निकाला और फिर वीडियो ग्राफरों के सामने और फोटो ग्राफर के सामने कहा कि ये आरडीएस है जो इस पान की दुकान से बरामद हुआ है। और नवंबर यानी पिछले महीने 8 तारीख तक तकरीबन 3-4 साल तक ये मुकदमा चलता रहा और हासन की जो है सिविल कोर्ट ने इनको बरी कर दिया और इनको कहा पुलिस वालों पर लताड़ की कि इनका दहशतगर्दी से कोई ताल्लुक नहीं है। एक तो गिरफ्तारी को ब्रेकिंग न्यूज कर बताना, मालीगांव के मुलजिमों को बताना, और आपने क्या ये देखा, क्या आपने सुना कि इकबाल कौन था, कब गिरफ्तार किया गया था, और इनके साथ जो कॉलेज के स्टूडेंट थे और इनके साथ पान का दुकान वाला था, इनको मारा गया, पीटा गया, और जब कोर्ट ने इनको रिहा किया, ना मशरिक से मगरिब ना शिमाल से जुनूब कोई ब्रेकिंग न्यूज आती है, ना कोई इज्जत का तमगा उनको देता है, ना कोई इनकी शान की बात करता है। जब किसी मुलजिम को गलत इल्जाम की बुनियाद पर गिरफ्तार किया जाता है, अभी आपने सुना कि 5-7 मोस्ट इंडियन मुजाहिदीन के जो है दहशतगर्दों को बिहार के अंदर चेन्नई के अंदर गिरफ्तार किया गया, फिर देख लेना कि 3-4 साल 5 साल के बाद जब इनकी नौजवानियां खत्म हो चुकी होंगी, जब इनकी माओं के आंख के आंसू के खतरे खत्म होकर खून के खतरे जा रही होंगे और जब इनका बाप खत्म हो चुका होगा, जब इनकी
प्रॉपर्टी जमानतों के चक्कर में और नायरों की फीस के चक्कर में खत्म हो चुकी होगी, तो 7 साल के बाद कोई सुप्रीम कोर्ट, कोई हाई कोर्ट इनके बारे में वही कहेगा जो मालिकों के बारे में कहा गया, जो कश्मीर के नौजवान के बारे में कहा गया, जो बिलगोड़ के आ हसन के गांव के जो है उस इकबाल और उनके साथियों के बारे में कहा गया। इस मीडिया को इस वक्त जब अदालत इनको बरी करती है तो क्या शाम सूख जाता है? मुसलमानों के खिलाफ कोई वो मौका चूकना नहीं चाहते। मीडिया से एक फर्द ने बकरीद के मौके पर दारुल देवबंद से फतवा पूछा था कि यूपी उत्तर प्रदेश के अंदर काफिरों के महल्ले में कोई मुसलमान क्या गाय की कुर्बानी दे सकता है? जाहिर सी बात है, अगर दारुल देवबंद फतवा दे देता कि भाई तुम गाय की कुर्बानी दो तो कहेंगे इनको हिंदुस्तान के कानून की लाज नहीं है और फिर उस पर मुकदमात लगा दिए जाते। उलमाए दारुल देवबंद ने, दारुल इफ्ता ने, मुफ्तियाने किराम ने कहा है कि अखियार के जज्बात के और एहसासात का ख्याल रखना चाहिए। बस ये जवाब उन्होंने दिया। ये नहीं कहा कि गाय की कुर्बानी हराम है, गाय का गोश्त हराम है, गाय के तुम काट नहीं सकते, ये नहीं कहा, बल्कि सिर्फ ये कहा अखियार के यानी गैर मुस्लिम भाइयों के जज्बात, एहसासात और उनके मजहबी जो रुझानात हैं उनकी रियायत करना चाहिए। और ये बात दारुल के मुफ्तियाने किराम ने अपने बाप के घर से नहीं कही। कुरान में अल्लाह ने फरमाया वला तसुब्बु अल्लज़ीना यदउना मिन दूनिल्लाह फयसुब्बु अल्लाह अदवम बिगैर इल्म। ये मुसलमानों, तुम राम को गाली ना दो, लक्ष्मण को गाली ना दो, गीता को गाली ना दो, गौतम बुद्ध को गाली ना दो, इनकी मूर्तियों को, गणेश को गाली ना दो। ये कुरान की तालीम है। क्यों? इनके जज्बात को ठेस पहुंचेगी। जब कुरान के अंदर इन माबूदाने बातिला को गाली देकर इनके पुजारियों के जज्बात को ठेस पहुंचाने से मना किया गया है तो फिर क्या जरूरी है उस महल के अंदर गाय काटी जाए और खुलेआम काफिरों के सामने काटी जाए? आदमी अपने घर के सहन में काट ले, आदमी मुसलमानों के महल्ले में खुफिया तौर पर काट ले, दारुल ने नहीं कहा। अब एक छोटे से फतवे को लेकर मीडिया के अंदर उछाला गया कि दारुल देवबंद ने गाय के जबीहे पर पाबंदी लगा दी और गाय की कुर्बानी को हराम करार दे दिया। असल पसे मंजर ब्याग गिरोह ये था, मीडिया हमारा दुश्मन है, काफिर हमारा दुश्मन है, मुशरिक हमारा दुश्मन है, हमारी बदअमली की नहुसतों की वजह से आज अखियार, आज सुअर खाने वाले, कुत्ता खाने वाले अपने शिकंजे के अंदर, अपनी गिरफ्त के अंदर हमें जो है कसना चाहते हैं और हमें जो है अल्लाह के अजाब का शिकार कराना चाहते हैं, अल्लाह के अजाब के अंदर हमें फंसाना चाहते हैं। मुसलमानों, समझने का वक्त है, हक और बातिल को पहचानने का वक्त है। अब जरूरत है कि उलमाए हक्कानी के दामन को थामाया जाए। अब जरूरत है, जमाना हाईटेक हो चुका है, जमाना साइंस और टेक्नोलॉजी का हो चुका है, जमाना काफी आगे बढ़ चुका है। अब जो है पत्थर से पत्थर रगड़ा कर आग पैदा करने का जमाना नहीं रहा, अब लकड़ियां जोड़कर हांडी रखकर सालन बनाने का जमाना नहीं रहा, अब तो सुपर पावर जमाना है, हाईटेक जमाना है और सोलार एनर्जी का जमाना है, रॉकेट और कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का जमाना है। ऐसे जमाने के अंदर मुसलमान कहता है कि मुहर्रम के महीने के अंदर शादी जायज है? सफर के महीने के अंदर क्या घर बदलना जायज है? क्यों? इसलिए कि उसने जिन उलमा का दामन थामा था उसने कभी इन चीजों को कहा ही नहीं, वो तो सिर्फ हवाई फायरिंग करता रहा, वो तो सिर्फ ऐसी बातें करता रहा जो एक कान से दाखिल हो और दूसरे कान से निकल जाए और किसी गुनहगार को, किसी मुजरिम को और किसी खताकार को कुछ भी ना लगे। नदीम इसी जमाने का मारा हुआ एक नौजवान था, जब डिग्री होल्डर हुआ और डिग्रियां आई हाथ के अंदर तो आज के डिग्री होल्डर नौजवान की तरह इसने नौकरियां तलाश की तो इसे नौकरी नहीं मिली। आखिरकार उसने एक रेड़ी लगा ली, एक माउस के जो है गाड़ी के अंदर भज्जियां, समोसे और जो चीज होती है ये शीख कबाब वगैरह, उसने एक छोटी सी दुकान मस्जिद के सामने लगा ली। आराम से नहार पेट दाढ़ी मंडाता था,
کہ وہ کرتا تھا گھر کے افراد آٹا کلانے میں مسالہ بنانے میں اس کی مدد کیا کرتے تھے. مسجد کے قریب تھا, اذان ہوتی کان پر جونی رہتی تھی, لوگ نماز کو آتے اور نماز سے جاتے اور لوگوں کے سروں پر ٹوپی آتی نکلتی, اسے کچھ اثر نہیں ہوتا تھا. اس لیے کہ اس کی جو اٹھان ہوئی تھی وہ کافروں کے ماحول میں, مشرکوں کے ماحول میں, اغیار کے ماحول میں اور کانوینٹ کے ماحول میں, یہودیت کے ماحول میں تھی, اس لیے اسے اس کا کوئی اثر نہیں ہوا تھا. اللہ نے اس کے مقدر میں ہدایت دینا تھا, ایک اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا مجاہد اتفاقاً نماز کے لیے آیا, اسے بھوک لگی, وہاں کوئی چیز کھانے کے لیے گیا. چوبیسوں گھنٹے ٹیپ ریکارڈ کے اندر گانے بجتے تھے, پھر بھی اسٹوریاں اور غزل اس کے اندر بچا کرتے تھے. اس نے کیفٹ مجاہد کی تقریر نکال کر دی, آخرت کی اس میں عظمت تھی, خدا کے خوف کا بیان تھا, جہنم سے ڈرانا تھا اور جنت کا شوق تھا اور دنیا سے بے رغبتی تھی. کیفٹ کو سننا کیا تھا؟ مسلمانوں آج لوگ کہتے ہیں کہ ان جمعہ کے بیانات سے کیا ہوتا ہے, کہتے ہیں کہ آج ان مدرسوں سے کیا ہوتا ہے, ان خانقاہوں سے کیا ہوتا ہے, یہ جماعت میں آؤ, یہ جھنڈا پکڑو, یہ عرس میں آؤ, یہ قوالی میں آؤ. ایک کیفٹ نے اس کی زندگی کے اندر کیسی تبدیلی لائی, جب ایک مرتبہ اس نے اس کیفٹ کو سنا اس کی زندگی کے اندر انقلاب آنے لگا. اذان ہوئی تو اس کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے نماز شروع کر دیا, چہرے پر سنت لے کر آیا, بار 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 اس بیان کو سنتا تھا اور اپنی زندگی کے اندر انقلاب لاتا تھا. پہلے جھوٹ بول کر مکاری عیاری اور فریب سے کام لیتا تھا, اب اس کی زندگی میں امانت صداقت اور سچائی آ گئی. اور جب کوئی آدمی صحیح راستے پر چلتا ہے تو مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے فرمایا, اس کی شروع کی منزل بڑی آسان ہوتی ہے لیکن اس کے میدان میں جب درمیانی منزل پر مسلمان پہنچتا ہے تو وہ پڑاؤ آتا ہے کہ خون کے آنسو رونے پڑتے ہیں, امتحان آزمائش کے وہ مراحل آتے ہیں کہ اس کے پیر ڈگمگانے لگتے ہیں. اگر استقامت سے کام نہ لے تو پھر وہ پیر رجت قہقرہ کا شکار ہو کر واپس دوبارہ جہنم کی طرف آ جاتے ہیں. اس ندیم کے زندگی کے اندر وہ پڑاؤ آیا کہ اب وہ پولیس کی نگاہ میں کھٹکنے لگا, وہ جہادی بیانات سننے اور سنانے والا تھا, وہ بے نمازی سے نمازی بن چکا تھا, وہ داڑھی منڈے سے داڑھی رکھنے والا بن چکا تھا, وہ کافروں مشرکوں اور دنیا کے کتوں کی محفل سے نکل کر دینداروں کی محفل کے اندر اب اس کا اٹھنا بیٹھنا ہو چکا تھا. اب امریکہ کے موسٹ وانٹڈ نوجوانوں کی فہرست کے اندر اس کا نام آ گیا. تو ایک مرتبہ ایک موٹے مونچھ والا تالو چٹ, ایک گورا اور اس کی بلیوں جیسی آنکھیں دیدے والا ایک فرد اس کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا کہ ندیم کیا ملتا ہے تمہیں, داڑھی رکھ کر کیا ملتا ہے تمہیں, یہ جو ہے جہاد کی باتیں کر کر آخرت کی باتیں کر کر. ارے سب دین تو داڑھی میں نہیں رکھا ہے, سب دین تو جہاد میں اور بیانوں میں نہیں رکھا ہے. ارے ندیم اپنی نماز پڑھ لو اور دیکھو, اگر اس دنیا میں رہنا ہے امریکہ کا کندھا ملا کر چلنا ہے, کافروں کا ساتھ دینا ہے, سیکولر ذہنیت بنانا ہے, جمہوری ذہنیت بنانا ہے, جمہوری ملہ نہیں ہے کیا تمہیں, کھڑے ہو کر کھانا کو حلال بتانے والے خود زندگی میں تصویر پکڑتے رہے اور موت کے بعد آج بھی اخباروں میں ان کی تصویریں آتی رہی. میں کہتا ہوں کسی کی ولایت کو پہچان نہ ہو, میں ولی ہوں نہیں ہوں, آپ ولی ہیں نہیں ہیں, میری رات نہیں جان سکتے آپ, میری نماز کا اخلاص, آپ کی نماز کا خلوص, آپ کی کمائی حلال حرام نہیں جان سکتے. داڑھی تو دکھ رہی ہے, یہ داڑھی کٹی ہوئی ہے, اب نماز دیکھنے کی ضرورت نہیں, اب نماز کے اخلاص کو دیکھنے کی ضرورت نہیں, اب صدقہ دیکھنے کی ضرورت نہیں, اب مسجد کی تعمیر دیکھنے کی ضرورت نہیں. کٹی ہوئی داڑھی فاسق مولن چاند نکلنے کی اطلاع دے, اس کٹی ہوئی داڑھی کی شہادت معتبر نہیں. میاں بیوی لڑکے لڑکی کو حلال کیا جاتا ہے, یہ کمینہ وکیل نہیں بن سکتا, یہ گواہ نہیں بن سکتا, یہ شاہد نہیں بن سکتا, اسلامی عدالت کے اندر آ کر کسی کی گواہی نہیں دے سکتا. جس کو شریعت نے فاسق مولین کہا, ایک گناہ وہ پیچھے ہوتا ہے, میں رات کو شراب پینے جاتا ہوں, میں رات کو ڈاکہ ڈالنے جاتا ہوں, مجھے معلوم میرے خدا کو معلوم, لیکن داڑھی کٹا رہا ہوں, جورو کو بے پردہ رکھ رہا ہوں, یہ تو نظر آ رہا ہے, تخنے سے نیچے پاجامہ رکھ رہا ہوں,
ये तो नजर आ रहा है। अरे भाई, आपने दुनिया में कहीं ये सुना कि कियामत के दिन अल्लाह ये पूछेगा कि तुम्हारी तस्वीर क्यों अखबार में नहीं आई, तुम जहन्नम में जाओ? ये कहीं पूछेगा अल्लाह? बुखारी में, तिर्मिजी में, अबू दाऊद में, देवबंद के उलमा, बरेली के उलमा, मशरिक मगरिब अरब अजम के कियामत में ये सवाल होगा कि तुम्हारी तस्वीर अखबार में क्यों नहीं आई, इसका तो सवाल नहीं होगा। लेकिन वलो बिल फर्ज, अगर अखबार में हमारी तस्वीर आई और अल्लाह के यहां वो अकबरुल कबाइर है, अल्लाह के यहां कुफ्र और शिर्क के बाद इतना सख्त तरीन गुनाह है कि हदीस में आता है कि अल्लाह कहेंगे तुम जन्नतुल माला में दफन हो, मक्के में मरो, मदीने में मरो, एहराम की हालत में मरो, 40 साल तक मिंबर मेहराब से चिमटे रहो, लेकिन जब तक तुम तस्वीर में जान नहीं डालोगे, जन्नत में कदम नहीं रख सकते, मेरा मेरे बाप का कौल नहीं। हदीस में आका ने फरमाया, अगर वो हदीस इन अखबारों में, राष्ट्रीय सहारा में, सालार में, सियासत में, इस मुल्ला की जो तस्वीर आई है, अगर ये हदीस सही हो जाए तो फिर क्या ये वली हो सकता है, जन्नती हो सकता है? लाइए, हदीस में आता है नौहा करने वाली औरत, नौहा जो करते हैं मालूम, मैयत मरने के बाद पुराने जमाने में सीना कूट कूट कर रोती थी औरतें, और जिस मौता पर जो औरत जितना रोती, समझा ये जाता कि इस आदमी की इज्जत इतनी बड़ी है। अरे फुला आदमी पर मौता पर 20 आदमी रोए तो मैं किरायादार औरतों को टोकन एडवांस दे देता हूं कि 40 औरतें मुझ पर रोए। हदीस में कहा गया ये औरतें जो रोएंगी, जितना रोएंगी, इनका अजाब मैयत को होगा। अगर कोई कहे कि साफ 8 सालार में, राष्ट्रीय सहारा में, सियासत में अगर फोटो आती है, वो मुल्ला ने तो नहीं डाली, ये एडिटर डाल रहा है, ये अखबार वाला मजमून वाला डाल रहा है। लेकिन अगर ये मुल्ला अपनी जिंदगी के अंदर उसको मना किया होता, मुल्ला अगर ये कहा होता कि ये हराम है, इनके बाप की मजाल नहीं थी, इनकी इज्जत में एहतराम के अंदर वो तस्वीर ना डालते, तो जिस तरीके से दुनिया में अगर एक कत्ल फलस्तीन के अंदर हो, अफगानिस्तान में हो, बोस्टेनिया के अंदर हो, सुरबिया के अंदर हो, गुजरात के अंदर हो, खाबील जिसने दुनिया के अंदर पहला कत्ल किया, उसको उसके कोटे में दुनिया में जितने कत्ल होंगे, एक एक कत्ल का अजाब लिखा जाएगा। अब ये मुल्ला की जितनी तस्वीरें अखबार के अंदर दाढ़ी कटी हालत के अंदर आएगी, मुल्ला की खबर के अंदर जूते पड़ते रहेंगे। इस कौम का मिजाज क्या हो चुका है, किसकी पूजा हो रही है, किसे वली समझा जा रहा है और किसे क्या माना जा रहा है? आज समझाने वाले कैसे हैं, सब दिन जो इसमें नहीं रखा है, दाढ़ी को देखकर पता नहीं लगता, तस्वीरों को देखकर पता नहीं लगता, यानी कियामत में अल्लाह ये तो नहीं पूछता, नहीं मारेगा, अरे तुम इतने बड़े मुल्ला थे और इतने बड़े खतीब व इमाम थे, ये तो नहीं पूछेगा, नहीं आई तो सवाल नहीं, आ गई और हराम है तो अल्लाह तो नहीं छोड़ेंगे। हदीस में है, कहेंगे कि जान डालो, कहेंगे उसके अंदर रूह डालो। और जो लोग कहते हैं मैं मौली साहब सबको लेकर चलने वाला, मुतवल्ली को भी, सदर को भी, कमेटियों को भी, बरेलवियों को भी, दियोबंदियों को भी, गैर मुखल्लिदों को भी, दाढ़ी मुंडों को भी, मेरे इंतकाल के बाद कितने लोगों ने मेरे हक में दुआ की, जो मुल्ला सबको लेकर चल रहा था, क्या शिवाजी नगर की 4 मस्जिद वालों ने उसके हक में दुआ की? तैयानी रोड के बिलाल, जामिया बिलाल वाले रजा खानियों ने दुनिया में फिरके काम नहीं आ रहे? अरे दुनिया में जिनको कुछ करने के चक्कर में हमने कभी बिदत के खिलाफ आवाज नहीं उठाई, हमने कभी सुन्नत के आलम को बुलंद करने की कोशिश नहीं की, मुझे बताओ कौन ताजियती जलसे कर रहा है? सब उन्हीं के चलते मानने वाले फॉलोअर सबको लेकर चले थे तो सब ताजियती जलसे करते, सब उनकी दुआएं मकबरत करते, सब उनके हक में दुआ करते। वली जो मरता है तो जमीन काम जाती है, जगह रोती है, आसमान आंसू के कतरे बहाता है। अली मियां जब इंतकाल हुए थे सारी दुनिया रोई थी, अपने भी पराए भी, अल्लाह के हरम के अंदर उनको उठाया गया था लखनऊ में, कावे के अंदर नमाज जनाजा गायबाना पढ़ाई गई।
یہ اللہ کا ولی تھا. منظور نعمانی کا جنازہ نکلا تھا, قاری طیب کا جنازہ نکلا تھا, حضرت شیخ الاسلام کا جنازہ نکلا تھا, حضرت شیخ الہند کا جنازہ نکلا تھا. ان کو گالیاں دینے والے, ان کو طرف چپل جوتے, سیاسی اختلاف کے اندر پھینکنے والے, ان کی آنکھوں سے آنسو نہیں تھم سکے. وما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منظرین. ولی وہ ہوتا ہے کہ جس کے حق میں سب تعزیت کرتے ہیں. مستانی ماں, اس کے ماننے والے رو لیتے ہیں. یارب بابا دکنی کوٹے میں, اس کے ماننے والے رو لیتے ہیں. پاشا صاحب, اس کے ماننے والے رو لیتے ہیں. کمبل پوش درگاہ, اس کے اب ان کے ماننے والے, انہوں جلسہ کر لیے تو انہوں ولی ہو جاتا کیا؟ ولی وہ کائنات سہم جائے, ولی وہ کائنات کا نظام تھم جائے, ولی وہ کہ جس کی موت کے بعد زبردستی کارنامے بیان نہ کیے جائیں, قدرتی طور پر زبان سے اس کے حق میں کرامتیں نکلنے لگے کہ بھائی کیسا اللہ کا ولی تھا جو سنتوں کا شیدائی تھا, زندگی میں داڑھی منڈائی نہیں, کبھی اپنی اسکول کے اندر غیر محرم ٹیچر کے چہرے کو نہیں دیکھا, کبھی حرام کی طرف منہ نہیں لگایا, کبھی کسی کے ساتھ اونچی بات نہیں کی, سنت پر عمل کیا. آہا, کسی سے مصافحہ کرتے تھے اس وقت تک نہیں چھوڑتے تھے جب تک کہ سامنے والا ہاتھ نہیں چھوڑ دیتا تھا. یہ ہے ولی. مزاج بدل چکا ہے. آج ڈاکٹر جو مرض کو نہ پہچان, اور اس کتنے میں, اس پریشر میں, اس دباؤ میں ہمارے علماء بھی آ چکے ہیں. بہتی گنگا جل کے اندر ہاتھ دھو کر تعزیتی جلسوں میں جا کر کوئی کہہ رہا ہے اللہ ہمیں ان کو نمونہ بنایا. تم داڑھی کٹاؤ گے, تم تصویر لاؤ گے, تم مصلحت کی پوجا کرو گے, تم سب فرقوں کو لے کر چل, کیسے کیسے جملے. جو علماء کرام, ایک ہے انسانیت کے خاطر کسی کو دعا کرنا, یہ تو دعا. حضرت احمد رضا خان ہیں, ان سے اختلاف ہے, دعا کرو. ان کو کیوں گالیاں دیتے ہو؟ ایک صاحب کہنے لگے جتنے لوگوں نے تعزیتی جلسے کیے اخباروں کے اندر لکھا, اکثر کو میں نے فون کیا, گلا بیٹھ گیا, سینے میں درد آ گیا سمجھاتے سمجھاتے. تو ایک انہوں نے حدیث پیش کی کہ اذکروا محاسن موتاکم, کہ تم اپنے موتا کے محاسن کو ذکر کرو, عیبوں کو بیان نہ کرو. یہ حدیث کہہ کر انہوں نے کہا کسی موتا کے عیب کو نہیں بیان کرنا چاہیے. میں نے کہا ایک دن ملا کا تعزیتی جلسہ ہو, ایک دن احمد رضا خان کا جلسہ ہو, ایک دن ابو العلا مودودی کا جلسہ ہو, ایک دن سر سید احمد خان کا جلسہ ہو, یہ بھی تو مسلمان ہے. ان کو تم نے ننگا کر دیا, ان کا پوسٹ مارٹم کر دیا, ان کو کہا اندر باہر کی چیزیں بیان کر دی کہ ان کی قبر میں کوفتے ڈالو, ان کی قبر میں شراب ڈالو, ان کی قبر کے اندر سے کتے اور سور کی چیخنے کی آواز. انسان نہیں تھے وہ؟ ان کے بیان کو, عیبوں کو بیان کرنا نہیں ہوا, سمجھ گئے؟ تو ان کے بھی محاسن بیان کرو, ایک جلسہ ان کے یاد میں بھی رکھو. ارے انسان تھے, اللہ سب کو جنت دے انسانیت. لیکن اختلاف یہ تھا کہ نبی کی سنتوں کے یہ دشمن تھے, اس لیے علماء دیوبند نے ان کے خلاف کتابیں لکھی, علماء دیوبند نے مناظرے پیدا کیے, علماء دیوبند نے شدید ان سے لڑائیاں کی. تو جو ملا علماء دیوبند کے مزاج کے خلاف, اہل سنت والجماعت کے مزاج کے خلاف کرناٹک کی سرزمین کے 30 سال کو ایک سنت کے ماحول کا جنازہ نکالتا ہے, کھل کر اختلاف کرنا اور کھل کر بیان کرنا, اس کے عیب کو بیان کرنا نہیں, اس کے ذاتی عیوب کو بیان کرنا اور چیز ہے, اور مسلکی اعتبار سے اختلاف بیان کرنا اور چیز ہے. کبھی سنتوں کو زندہ کرنے والے اور بدعتوں کو ختم کرنے والے سینوں سے لگائیں, ویلکم کریں گے. اور ولایت کی سند دینا, شہادت کی سند دینا, جنت کی سند دینا, اور اس روح میں اور اس بہتے گنگا جل میں ہمارے مکتب فکر کے کئی علماء تعریف کر رہے ہیں صاحب, اللہ ان کو ہمارے لیے نمونہ بنایا تھا, اللہ نے بزرگی دی تھی, اللہ نے تقویٰ دیا تھا. انسانیت کے خاطر دعا کرو. یہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ ابن عبی ابن سنور کا جنازہ پڑھانے چلے گئے تھے, انسانیت کے خاطر, نفاق کو پسند کر کے نہیں. لیکن اللہ نے فرمایا
استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعین مرہ 70 مرتبہ بھی تم نماز جنازہ پڑھو گے ہم کی قبول نہیں کریں گے. کیا مزاج بن چکا ہے مسلمانوں آج. آج کھانے میں فرق سمجھتے ہو, پہننے میں فرق سمجھتے ہو, سائڈ لینے میں, دکان بنانے میں, بہو منانے میں, تو عالم کے فرق کو نہیں سمجھ سکتے کہ کون علماء ربانی اور کون علماء شیطانی ہے. میں اپنے آپ کو نہیں کہتا, اللہ نے عقل دی, دسترخوان میں گھاس بھی رکھی ہو اور دسترخوان میں سوئیاں بھی ہو تو ہم جو ہے سوئیاں چھوڑ کر گھاس نہیں کھا لیتے, نوڈلز چھوڑ کر گھاس نہیں کھا لیتے, اور جب کھائیں گے تو تب سمجھا جائے گا کہ ہم بے وقوف ہیں بھائی, ہم نادان ہیں. یہاں تو ہوشیار ہو, تم لائن مارنے میں ہوشیار ہو, زمین لینے میں, پراپرٹی لینے میں, کاروبار, یہ دین کا معاملہ. دنیا کے ہزاروں کتے ہمیں اس دین سے غافل کرنے کی کوشش کریں گے. ندیم نوجوان لڑکا جب آ گیا وہ دینداری پر, اور تو اس کے لیے ہزاروں آزمائشیں اور امتحانات آنے لگے, تو ایک امریکی ایجنٹ اس کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا کہ اس سے کچھ نہیں ہوتا, سب دین تو داڑھی میں نہیں رکھا ہے, آج ترقی کرنا ہے, دنیا کے کندھے سے کندھا ملا کر چلنا ہے, سیکولر ذہنیت بنانا ہے, جمہوری ذہنیت بنانا ہے, سب کو کچھ کرنا ہے, سب کو لے کر چلنا ہے. یہ ذہن جو کسی ملا کا تھا, وہ ذہن اس امریکی ایجنٹ کا تھا, اس نے ندیم کو منوا لیا. اب دھیرے دھیرے ندیم کی نمازیں قضا ہونے لگی, چہرے پر سے سنت غائب ہو گئی. اس کے بعد ایک موٹی رقم اسے اغیار کی طرف سے, امریکہ کی طرف سے آنے لگی, یہ پتا دینے کے لیے, جاسوسی کرنے کے لیے کہ مسلمانوں کے اندر کون جذبہ جہاد بیدار کرنے والا ہے. تم نشاندہی کرو, تم مجاہدوں کے پتے دو, تم آئے لائے کلمت اللہ کرنے والوں کے ایڈریسیں دو. اس کو ڈیوٹی دے دی گئی اور ایک ہائی ٹیک علاقے کے اندر ایک بنگلہ دے دیا گیا, چمچماتی کاریں دے دی گئی, ڈرائیور دے دیا گیا, خدام دے دیے گئے. کہاں پکوڑے بیچنے والا ندیم, آج کہاں اس کی ہائی ٹیک زندگی اور کہاں ماڈرن زندگی. اور جب یہ زندگی دیکھی تو بڑے بڑے رشتے آنے لگے, ایک بڑی ہائی ٹیک گھرانے کا, رائل فیملی کا, ایک ماڈرن کتیا کا, حسین دوشیزہ کا اسے ایک رشتہ آیا. ماں باپ نے رشتے کو پسند کر لیا اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کی منگنی ہو گئی. اب اس کے بعد یہ سمس آنے لگے, مسکال آنے لگے, ملاقاتیں ہونے لگی پارکوں کے اندر اور تفریح کے اڈوں کے اندر. یہ کاروبار اور بہت آگے بڑھتا گیا, آگے بڑھتا گیا. اب یہ کھا کر پی کر عیاشی کر کر جسم کا کولیسٹرال بڑھ چکا تھا اور جسم کے اندر موٹاپا آ چکا تھا. ڈاکٹروں نے صلاح دی کہ اب یہ صبح کے اندر واکنگ کرے, چاہے مسجد کو آئے نہ آئے, چاہے وہ دین کی طرف قدم بڑھائے نہ بڑھائے, لیکن پارکوں میں رزانیوں اور رنڈیوں کے درمیان, کتوں کے درمیان ضرور دوڑ لگائے. ایک دن دوڑ لگا رہا تھا, درختوں میں سے ایک مچھر نکلا اور وہ مچھر نے اس کو کاٹ لیا. کاٹنا ہی تھا کہ اچانک تیز بخار آیا اور اس کو ہاسپٹل کے اندر ایڈمٹ کر دیا گیا. اور اس کے بعد پھر اس کے بعد جو ہے ڈاکٹروں نے اسے بتا دیا کہ بھائی اب یہ مرض جان لیوا ہے. مریض کے ندیم کی آنکھوں سے لگاتار آنسو کے قطرے آنے لگے. اب وہ اپنی بیگم اور اپنی معشوقہ اور محبوبہ کی طرف میسج بھیجا کہ میری جان کو خطرہ ہے, آپ بنگلے کی کار کی حفاظت کر لیں. تو اس نے فون میں بتایا کہ یہاں شہر کے اندر ایک نمائش لگی ہے اور یہاں پر پینٹنگ کی ایک نمائش ہے, میں دیکھنے گئی ہوں تو میں دیکھنے لیے میں معذور ہوں, اور یہ گاڑی اور اس بنگلے پر اس جو ہے موٹے کا قبضہ ہو چکا ہے اور بینک بیلنس پر اس کا قبضہ ہو چکا ہے. اب اس نے سوچا کہ ہائے میں نے داڑھی مڈا کر کیا کیا, ہائے میں نے اس دین کے راستے سے ہٹ کر کیا کیا. مال بھی گیا, دولت بھی گئی, روپیہ بھی گیا, پیسہ بھی گیا, اور یہ منگنی بھی ٹوٹ گئی. اور پھر اس کے بعد یہ لڑکی اغیار کے ساتھ پھرنے لگی. اتنا میں رو رہا تھا کہ وہ صاحب جنہوں نے ان کو کیسٹ دی تھی, وہ اس کو دیکھنے کے لیے, جب کسی کو دیکھنے کے لیے جب ہاسپٹل میں آئے, ندیم کو داڑھی منڈی حالت کے اندر روتے چلاتے دیکھا تو پھر کہا کہ بھائی ندیم کیا حالت ہے,
نے کہا اس طریقے سے میں راہ راست سے بھٹک چکا اور راہ سیدھے صراط مستقیم سے میں گمراہ ہو چکا، کہیں میری موت اس حالت میں نہ آ جائے، مجھے کلمہ پڑھاؤ، مجھے قرآن سناؤ۔ وہ قرآن پڑھ رہا تھا، کلمہ سنا رہا تھا، بیوی بچھڑ چکی تھی، منگنی ٹوٹ چکی تھی، بنگلے پر اس موٹے انگریز کا قبضہ ہو چکا تھا، کار قبضے سے نکل چکی تھی، بینک بیلنس غیروں کے حوالے ہو چکا تھا۔ پھر اس مجاہد بھائی نے اس ندیم کو بتایا کہ جس امریکہ کی حمایت میں اور طرفداری میں تم نے نبی کے دامن کو چھوڑا، نبی سے رشتہ توڑا، اور جس معشوقہ کے آنکھ کے آنسو شیطانی میزائل بن کر تمہارے سینے پر گرے اور تمہارا ایمان کمزور ہوا، ندیم اللہ کے لیے بتاؤ، آج اللہ کی طاقت کے سامنے، آج اللہ کی قدرت ایک مچھر کے سامنے سپر پاور امریکہ کی کیا طاقت ہے؟ ایک مچھر نے تمہیں ذلیل کر دیا، ایک مچھر نے تمہیں سپر پاور امریکہ کی طاقت سے دور کر دیا۔ آج امریکہ 100 مرتبہ جنم لے کر اس مچھر کے ڈسے ہوئے زہر کو نہیں نکال سکتا، اور جس مچھر نے تمہیں پیدا کیا ہے، جس مچھر کو جس خالق نے پیدا کیا وہی تمہارا بھی خالق ہے۔ یہ کہہ کر آنکھوں سے آنسو کے قطرے نکلتے رہے اور بہتے رہے، کلمہ زبان سے دل جاری ہوا اور ندیم رونے کی حالت میں کلمہ پڑھ کر اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ بتلائیے، مچھر کی طاقت بڑی تھی اور امریکہ کی طاقت بڑی تھی، امریکہ نے کیا کر لیا؟ ایک مچھر کا مقابلہ نہیں کیا اور ایک مچھر کی کاٹ کا مقابلہ نہیں کیا۔ اور اللہ وہ ہے جس نے قوم لوط کی بستی کو الٹ دیا، اللہ وہ ہے وسمود الذین جابوا الصخر بالواد، قوم سمود کو تباہ کیا، اللہ وہ ہے جس نے قوم شعیب کی بستی کو تباہ اور تاراج کیا، اور اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے قوم نوح کو طوفان کے نظر کر دیا، اور اللہ تبارک تعالیٰ وہ ہے جس نے ابو جہل کو اس کے انجام تک پہنچایا، اور اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے قیصر و کسرا کو تباہ برباد کیا، اللہ تعالیٰ وہ ہے جس نے روم کو شکست دی۔ کیا اللہ یہ مچھر سے کمزور امریکہ کو نہیں ہرا سکتا؟ کیا اللہ تبارک تعالیٰ ان کتے اور سور کھانے والوں کو شکست نہیں دے سکتا؟ آج مسلمان کئی سی احساس کمتری کی زندگی گزار رہا ہے، آج مسلمان کئی سی کمزوری کی زندگی گزار رہا ہے، آج مسلمان کو خناس نے حملہ کر دیا، مسلمانوں کے دلوں میں آج خناس گھس چکا ہے۔ آپ نے خناس کی ہستی سنی ہوگی، جانی ہوگی، ہم نے بتایا تھا حضرت آدم کو جب دل کے سکون کے لیے، تسلی کے لیے حضرت حوا کو دیا گیا تو یہ خبیث جانتا تھا کہ اللہ نے مجھے ملعون جو کیا، مردود جو کیا، یہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف، میں ان کو نہیں چھوڑوں گا، میں ان کو گمراہ کروں گا۔ تو چنانچہ شیطان نے اپنے چھوٹے سے پلے جس کا نام تھا خناس، الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، اور اسی میں خناس کا لفظ، تو یہ جو خناس ہے وسوسے پیدا کرنے والا اور گناہوں کی طرف دعوت دینے والا اور دنیا کی طرف دعوت دینے والا، یہ آیا کیسے؟ آیا چھوٹے بچے کی شکل میں، چار ٹکڑے کیے، چار پہاڑوں پر جمع دیا، چار ٹکڑے کر کر جلایا، راکھ کو ملا کر بنا دیا، چار ٹکڑے کر کر جلا کر پانی میں بہایا، پانی سے راکھ نکالا، پھر ملایا، اور پھر اس کو جو ہے زندہ کر دیا۔ اب پھر حضرت آدم علیہ السلام تشریف لائے اور پوچھا کہ یہ کہاں سے آ رہا ہے؟ تو کہا کہ شیطان آیا اور بہتے پانی سے کہا کہ اللہ کے حکم سے تو مجھے راکھ دے دے، اس نے دے دیا، تو پھر اس نے اس کو جوڑ دیا۔ اب آدم علیہ السلام نے اس کے چار ٹکڑے کیے، دو ٹکڑے خود کھا لیے اور دو ٹکڑے حضرت حوا علیہ السلام کو کھلا دیے۔ اب شیطان آیا اور دیکھا کہ خناس نہیں ہے، پلڑا نہیں ہے، بچہ نہیں ہے، حضرت حوا سے پوچھا، حضرت حوا نے کہا کہ آدم آئے اور چار ٹکڑے کیے، دو ٹکڑے خود کھا لیا اور دو ٹکڑے مجھے دے دیے۔ اب شیطان نے ایک جو ہے اپنی مسکراہٹ کو فضاؤں کے اندر بکھیرا اور خوشی کا مظاہرہ کیا، ہاں میں یہی چاہتا تھا کہ کسی طریقے سے تمہارے دل تک پہنچ جاؤں، اب قیامت تک تمہارے دل سے مجھے کوئی نہیں ہٹا سکتا، اب
تم کوئی نیکی کا ارادہ کرو گے میں وسوسہ پیدا کروں گا. ایک بجے اذان ہوگی, ڈیڑھ بجے جماعت ہوگی, کہوں گا ابھی ٹائم ہے ابھی ٹائم ہے. پونے ایک بجے بیان شروع ہوگا, میں کہوں گا ابھی وقت ہے ابھی وقت ہے. آخر میں کتے کا پیشاب پلا کر, سور کا گو کھلا کر, مرے ہوئے باپ کے بیٹ کو چکل کر, پیشاب کے راستے سے پاخانے کے راستے سے جو بہترین حلوہ نکلتا ہے وہ کھلا کر, چپلوں کے پاس تھونگ مروا کر اب تمہیں بھیجوں گا. یہی وہ خناس ہے جو آج ہمارے دلوں کے اندر بیٹھ کر ہمیں عبادتوں سے دور کر رہا ہے, عبادتوں کے ذائقے ختم کر رہا ہے, علماء ربانی علماء حقانی سے آج ہمیں دور کر رہا ہے. آج ہمیں اس فرق کو ختم کر دیا ہے کہ جو علماء فتنوں کو نہیں پہچانتے, جس کو لوگوں نے ولی کہہ دیا, علماء نے بھی ولی کہہ دیا, نہ داڑھی کو دیکھا, نہ تصویر کو دیکھا, نہ بدعت کے کرنے کو دیکھا, نہ سنت کبھی قائم کیا اس کو دیکھا, نہ حلال و حرام کی تمیز کو دیکھا. آج کے زمانے کے اندر فتنوں کے دور کے اندر اگر علماء ان فتنوں کے جو ہے ان کو احساس نہ ہو, یہ علماء نہیں ہیں. اور جو ڈاکٹر مرض کو نہ پہچانے وہ ڈاکو ہے, اور جو عالم فتنے کو نہ پہچانے, زمانے کے خرابی کو نہ پہچانے, اور پھر جب فتنہ جڑ پکڑ لے اور فتنہ تناور درخت ہو جائے تب کہنے لگے بھائیو بزرگو دوستو یہ گناہ ہے, تب ان لوگوں کو گناہ ہوگا جب یہ قولی شکل کے اندر نکلا تھا اور یہ موڑ کی شکل میں نکلا تھا. یہ علماء کی ذمہ داری کہ اسے مسل کر رکھ دینا ہے. دنیا ایک خطرناک فتنہ ہے, اور دنیا ایک جو ہے حسین فتنہ ہے جو مسلمانوں کو تباہ کرتا ہے اور مسلمانوں کو برباد کرتا ہے. ہمارے علماء نے کتابوں کے اندر ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ایک واقعہ لکھا ہے. پرانے زمانے میں عرب کے جو قبیلے ہوتے تھے ایک جگہ سے دوسری جگہ تجارت کے لیے سفر کیا کرتے تھے, اور راستے میں جہاں پانی ہوتا وہاں پر وہ پڑاؤ کیا کرتے تھے تاکہ پانی میں کپڑے دھو لیں, پی لیں, جانوروں کو نہلا لیں اور سیرابی حاصل کر لیں اور وہاں سے چلے جائیں. ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ ایک قافلہ آیا, وہ اپنا کام کر رہا تھا, اس کے اونٹ پانی پی رہے تھے, عورتیں برتن دھو رہی تھیں, کپڑے دھو رہے تھے اور اپنے اپنے کام کر رہے تھے, لیکن ایک مرد اور ایک عورت سخت ان دونوں کے اندر جنگ ہو رہی تھی. فرماتے ہیں کہ ایک آدمی ان کے پاس گیا اور جا کر عرض کرنے لگا کہ بہنا اگر پانی کی ضرورت ہے جاؤ تالاب کے پاس, بھائی اپنے جانور کو نہلانا جاؤ, یہ کس بات کی لڑائی ہے؟ تو وہ شکانن کہنے لگا میں اونٹ پر بیٹھ کر سیر کروں گا, لیکن یہ عورت کہتی ہے کہ میں سیر کروں گی. ان کے پاس کھانے کو روٹی نہیں, پہننے کو کپڑا نہیں ہے, اونٹ پر بیٹھ کر سیر کرنے کی بات کر رہے ہیں. کہا کہ کیا بات ہے, کیا ماجرا ہے؟ تو خانم کہنے لگا, وہ بھی ایک نمبر کا جورو کا غلام تھا, کہنے لگا کہ دیکھو میری بیگم نے کہا یہ قافلہ جب یہاں سے چلا جائے گا تو ان کی عورتیں جو چوٹیاں انہوں نے ڈالی تھی, اور اس چوٹیوں کے ڈالنے کے وقت کنگا کرتے وقت جو بال ان کے سروں سے نکل کر زمین پر پڑ گئے تھے, اور ان کے جانوروں کے جسم کا اون اور بال جو جسم پر پڑ زمین پر پڑ گئے تھے, میں اس کو جمع کروں گی اور اس کو کاٹوں گی, یعنی اس کو ملاؤں گی, روئی بناؤں گی, اور اس کا میں ایک چادر بناؤں گی, اور پھر میں اس کو ایک ایسے شہر کے اندر جہاں جانوروں اور انسانوں کے ملے ہوئے مکس بالوں کی چادر کی ویلیو زیادہ ہے وہاں بیچوں گی, اور وہاں سے مجھے روپیہ آئے گا, اور وہ روپیے کے اندر میں اونٹ خریدوں گی, اس کے اوپر حوضج بناؤں گی, اس حوضج کے اندر بیٹھ کر میں فخر کے ساتھ شان پتی کے ساتھ پوری دنیا کی سیر کروں گی. بھیا تم ہی بتاؤ کہ اون کو کاٹا میں نے, اون کو بنا میں نے, اور چادر بنائی میں نے, اور پھر فروخت کیا میں نے, اون کو خریدا میں نے. دیکھو خامن کہتا ہے کہ میں اون پر بیٹھوں گا. یہ دنیا ہے میرے بھائی کہ جس کا کچھ وجود نہیں, یہ جو تم دیکھ رہے ہو بڑی بڑی عمارتیں, بڑے بڑے بنگلے, بڑی بڑی کاریں, یہ میاں بیوی کی جو لڑائی ہے خواب و خیال کی, جب آپ میدان محشر میں اٹھیں گے اور جب یہ چیٹ لگے گی قبر کو, اور جب
یہ کفن جسم کو لگے گا اور جب منہا خلقناکم کے دھیلے کا مار ہماری پیٹ پر ہماری کمر پر لگے گا تب پتا لگے گا کہ یہ دنیا ایک خواب تھی, یہ وہ لڑائی تھی جس کو میاں بیوی لڑ رہے تھے, ابھی کچھ نہیں ہوا, فل فائٹنگ ہو رہی ہے کہ شوہر کہتا ہے میں اونٹ پر بیٹھوں گا اور بیوی کہتی ہے ابھی میں نے اس کو محنت سے کمایا, قافلہ گیا بھی نہیں, بال ملے بھی نہیں, سوت بنا بھی نہیں, چادر بھیجی بھی نہیں, یہ سب کے ساتھ اللہ کی قسم یہ دنیا ایک خواب ہے, یہ بلڈنگ ایک خواب ہے, یہ عورت ایک خواب ہے, یہ مان ایک خواب ہے, یہ دولت ایک خواب ہے, یہ زمین, یہ جائیداد, یہ پراپرٹی یہ خواب ہے, یہ جو جی رہے ہیں یہ خواب ہے. اور آنکھ کھلے گی خبر میں تو آنکھ جب ملیں گے پتا لگے گا کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, نہ یہ بڑی بلڈنگیں بھی زمین بوس ہو گئی, نہ یہ بنگلے بھی چلے گئے, یہ کھیت کھلیان بھی چلے گئے, حسین بیوی بھی چلی گئی, اولاد بھی چلی گئی. عقل مند وہ ہے جس نے قبر کے لیے تیاری کی, عقل مند وہ ہے جس نے آخرت کے لیے تیاری کی, عقل مند وہ ہے جس نے ولیوں کے دامن کو تھاما, عقل مند وہ ہے جس نے صراط مستقیم پر گامزن ہوا, عقل مند وہ ہے جس نے اختاب ابدال اور اہل حق کے دامن کو تھاما. ورنہ یہ خواب ہے خواب کہ جب قبر کے اندر آنکھ کھلے گی تب پتا لگے گا ہائے میری زندگی کب کیسے برباد ہو گئی, یا لیتھا کانت الخازیہ ما اغنا عنی مالیہ ہلك عنی سلطانیہ, ہائے میری سلطنت نے مجھے برباد کر دیا, ہلك عنی سلطانیہ اور میری مال نے میری دولت نے مجھے برباد کر دیا, یا لیتھا کانت الخازیہ, اے اللہ اس نیند سے مجھے کیوں جگایا, اس موت سے مجھے کیوں جگایا, یہ موت ہمیشہ کے لیے مجھے ختم کر دیتی, قبر کے اندر کیوں مجھے جگایا گیا, نیچر کے اندر کیوں اٹھایا گیا. وہ وقت آنے سے پہلے مسلمانوں اپنے آپ کو سنبھالا دے لو, اپنے آپ کو چوکنا کر لو, زندگی کا جو سانس آپ نے لے لی وہ سانس دوبارہ ملنے والا نہیں. جو سال 1433 کا 32 کا گزر گیا پھر آپ کی زندگی میں دوبارہ آنے والا نہیں, ہر سانس ہر قدم اور زندگی کا ہر مرحلہ آپ کو قبر کی طرف لے جا رہا ہے. اس لیے دنیا کو دو طلاق, مال کو, دولت کو, جماعت پرستی کو, مکتبہ فکر پرستی کو, شخصیت پرستی کو دام و تھامن, اللہ کا واتسمو بحبل اللہ جمیعا, اللہ کی رسی کو, نبی کی رسی کو, قرآن اور حدیث کی رسی کو مضبوطی سے تھامو, یہ کچھ کام آنے والا نہیں ہے. مومن کے لیے, مسلمان کے لیے اللہ نے کتنی عظیم شان نعمتیں رکھی ہیں کہ بھائی تم پھل بھی کھاؤ اور بیج سے بھی فائدہ اٹھاؤ. یہ جو محرم الحرام کا مہینہ ہے یہ عظمت والا مہینہ, ہر مہینے کے ساتھ ایک لفظ لگا ہے, رمضان المبارک مبارک مہینہ, شوال المکرم اکرام والا مہینہ, سفر المظفر کامیابی والا مہینہ, محرم الحرام یہ وہ حرام نہیں جو حلال و حرام کا ہے, یہ عربی کا حرام ہے جس کے معنی ہیں حرمت والے کے, عزت والے کے. اللہ نے ہمیں حرمت والا, عزت والا, برکت والا مہینہ دیا. زمانے جاہلیت کے اندر کافر اور مشرک بھی اس مہینے میں آ کر جنگ کو ختم کر دیتے تھے. اس میں عاشورہ ہے, اس میں آدم کی توبہ قبول ہوئی, اس میں اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح کو سلامتی دی, اللہ نے حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا, اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود اس دنیا میں عاشورے کے اندر جو ہے معرض وجود میں آپ کو لایا, اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو خلیل بنایا, حضرت ابراہیم کو نمرود کی آگ سے چھٹکارا دیا, حضرت ادریس کو اٹھایا گیا اسی ماہ کے اندر, حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کو نجات دی اسی ماہ کے اندر. ہر چیز اتفاقی نہیں ہے, اللہ کی حکمتیں ہیں. ایسا قیمتی عاشورے کا دن اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں بروز منگل دے رہا ہے. اب جو منگل آ رہا ہے اس کے اندر کرنے کے کام یہ ہیں کہ آپ پیر منگل یا منگل چارشمے کا روزہ رکھے, سحری 5 بجے تک اللہ نے رات کو بڑا کر دیا, دن کو چھوٹا کر دیا, بدبخت ہوگا یہ چھوٹے ٹھنڈی کے دنوں کا روزہ نہ رکھے. حدیث میں آقا نے فرمایا کہ جو یہ روزہ رکھے گا عاشورے کا اللہ 1 سال کے اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا. 5 بجے تک آپ سحری کریں, پیر یا منگل, یا منگل چارشمہ. اور دوسرا بہترین عمل, آج مرتے ہیں نا دنیا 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 مال و دولت, میں آپ کو چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں,
حدیث کے اندر آتا ہے عاشورے کے دن بہترین کپڑا, عاشورے کے دن جتنا عمدہ کھانا کھاؤ گے کھلاؤ گے خیر خیرات کرو گے اللہ تعالیٰ سارا سال ویسا ہی خوشحال رکھے گا. حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ زندگی میں جب پہلی مرتبہ میں نے اس حدیث کو سنا اور عاشورے میں میں نے اپنی وسعت جتنی ہو سکتی تھی جتنی طاقت, اور میں بھی اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ نہ بقرعید کے اندر نہ عید الفطر کے اندر نہ کسی خوشی غم کے موقع پر کپڑے پہننے کا اہتمام نہیں کھانے پینے کا اہتمام نہیں, لیکن جب سے ہم نے بھی حدیث سنی دارالعلوم دیوبند کے اساتذہ عاشورے کے دن گلیوں کوچوں کے اندر پھر کر ایک ایک طالب علم کو ایسے شکار کرتے ہیں گویا بڑا جانور چھوٹے جانور کو شکار کرتا ہے, یعنی ہر کوئی چاہتا ہے میرے گھر مہمان رسول آ جائے میں سخاوت کا مظاہرہ کروں, سال بھر اللہ کی رحمتیں اللہ کی نعمتیں میرے دسترخوان کے اندر آئیں. کیا آپ چاہتے ہیں آپ کا دسترخوان وسیع ہو؟ کیا آپ چاہتے ہیں ایک سال تک آپ خوشحال رہیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں قرض کی نوبت نہ آئے؟ کیا آپ چاہتے ہیں بہترین زندگی گزاریں؟ قیمتی کپڑا جو عید الفطر میں, لیکن ہمارا ایمان کہاں ہے صاحب؟ عاشورے کے دن ظہر میں عصر میں آتے ہیں وہ پرانے کپڑے آئرن لگا کو پہن لگا, حدیث پر اعتبار نہیں. یہ لیسی والا بولتا ہے اور کوئی فائنانس والا ایک لاکھ لگاؤ دس سال کے بعد پندرہ لاکھ تمہاری ماں باپ کو دیں گے, ایک قطار کھڑی ہوئی ہوگی. انشورنس فکسڈ ڈپازٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جتنا اچھا کرو گے, ایک کھانا نہیں دسیوں قسم کے کھانے, عمدہ سے عمدہ کپڑے آپ نے ظہر میں پہنا شام میں پہنا, دس غریبوں کو کھانا کھلایا, رشتے داروں کو ماں کو توشہ بھیجا, باپ کو توشہ بھیجا, اڑوس پڑوس کو بھیجا, بلکہ جو اغیار ہیں ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنا ہے ان کو آپ نے توشے بھیجے, جتنا صدقہ کرو گے خیرات کرو گے عمدہ کپڑا پہنو گے. حضرت ابراہیم ابن ادھم رحمت اللہ علیہ بھی فرماتے ہیں اور غنیت الطالبین میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ میں لکھا ہے کہ بیسیوں بزرگ حضرت ابراہیم ابن ادھم سفیان ثوری ایسے بیسیوں بزرگوں کا تجربہ ہے کہ سال بھر اللہ تعالیٰ نے عاشورے کے دن جیسا کیا اس سے بہتر اللہ نے ان کو دیا ہے. اب سوال یہ ہے روزہ بھی رکھیں اور کھائیں بھی کیسا؟ تو ہمارا جو عاشورے کا دن شروع ہوتا ہے وہ پیر کے دن مغرب کے بعد سے شروع ہو جاتا ہے. عربی سال میں رات پہلے آتی ہے اور دن بعد میں آتا ہے, تو پیر کی مغرب سے عاشورہ شروع ہو جاتا ہے. تو آپ پیر کا روزہ رکھیں گے تو پیر کے دن پکا لیجئے, افطاری میں خوب اچھا کھائیے اور اچھا پہننا شروع کر دیجئے, اور سحری جو آپ کو منگل کی ملتی ہے اس میں خوب کھائیے. تو روزے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ سحری افطاری کے اندر آپ کنجوسی کریں, سحری افطاری کے اندر اچھے کھانے پینے کا مظاہرہ کریں, اور جو بچے روزہ نہیں رکھتے آپ ان کو دیجئے گا, آپ اغیار کو دیجئے گا, آپ تقسیم کیجئے گا, خود اپنے پیٹ کے اندر ٹھوسنا مطلوب نہیں ہے بلکہ آپ دوسروں کو بھی دیجئے گا. بہرحال اس حدیث پر عمل کیجئے. یہ عاشورے کے دن جو کام منگل کے دن یعنی پیر کی مغرب کے بعد تقویٰ لینا ہے پیر کے دن, اور کھانا ہے مغرب کے بعد, مغرب کے بعد افطاری میں پیر کا روزہ رکھتے ہیں. تو اگر نہیں رکھتے ہیں شام کا کھانا اور پھر منگل کی سحری آپ خوب اچھی طریقے سے کھائیے, عمدہ سے عمدہ قیمتی سے قیمتی. بیٹی کی شادی میں جو کپڑا نہیں پہنا تھا, بیٹی کو سہاگ کے موقع پر جو جوڑا نہیں سلایا تھا, حدیث پر اعتبار کیجئے, حدیث پر بھروسہ کیجئے, حدیث پر کانفیڈنس کیجئے, حدیث کو آزمائیے گا نہیں, حدیث کو جو آزمائے گا ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا. دیکھیں گے حضرت بولے نا کر کو دیکھیں گے نا, حدیث ہے کھو کر رہے گا. گاڑی صحیح ہے سٹارٹ لے کر رہے گی, ہم نے سوئچ ڈالا ہم نہیں دیکھتے کہ پنکھا چل رہا ہے نہیں چل رہا ہے, حدیث ہے, حدیث کوئی مذاق نہیں ہے, اب اس پر عمل کریں. اور دوسری چیز جو پرچا بٹ رہا ہے کئی سالوں سے اس میں ایک مخصوص طریقہ ہے نماز کا, اور جو ہے ایک وظیفہ پڑھنے کا. وہ سارے لوگ کہتے ہیں کون سی قرآن میں ہے یہ حدیث میں کہا ہے, بہت سارے چیز مجرب اکابر کے مجربات ہوتے ہیں, ہمارے بزرگوں کے تجربات ہوتے ہیں. اور جو
بزرگوں کے تجربات ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹ قرآن کی آیت کا ترجمہ یا حدیث کے اندر کوئی روایت آنا ضروری نہیں ہے. جیسے کہ ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے ٹوٹے ہوئے کنگے سے کنگھا کرنے سے فقیری آتی ہے. اب یہ کون سی آیت کا ترجمہ ہے صاحب, کون سی حدیث کا ترجمہ ہے؟ بزرگوں کا تجربہ ہے. کپڑے سے گھر نہیں جھاڑنا چاہیے, گھر جو جھاڑیں گے جھاڑو سے, کپڑے سے جھٹکیں گے فقیری آئے گی. اب یہ کون سے حدیث کا ترجمہ ہے؟ شراب کو جو بجھانا ہے ہاتھ کی ہوا سے بجھانا, منہ کے پھونک سے نہیں بجھانا, کہتے ہیں کہ فقیری آتی ہے. اب یہ کون سی حدیث کا ترجمہ ہے؟ سمجھ گئے؟ ٹوٹے گلاس کے اندر پانی نہیں پینا جس کے جو ہے کور وغیرہ ٹوٹے ہوئے ہوں, یہ کون سی حدیث کے اندر آیا؟ بزرگوں کے تجربے ہیں فلاں بزرگ کا یہ ایسے ہی یہ بھی بزرگوں کا تجربہ ہے کہ انہوں نے اس نماز کو پڑھا, اس وظیفے کو پڑھا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو خوشخبری دی گئی بطور الہام کے کہ ایک سال تک اللہ تبارک تعالیٰ کی آپ حفاظت میں چلے گئے, اللہ تعالیٰ سے آپ نے بیمہ کرا لیا, اللہ تعالیٰ نے آپ نے انشورنس کرا لیا. بہرحال یہ محرم الحرام کا مہینہ اور عاشورے کا مہینہ اور کربلا کا مہینہ اور یہ وہ مہینہ جو اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کے ساتھ بے شمار نعمتیں اللہ نے اس مہینے کے اندر وابستہ فرمائی ہے, یہ خیر خیرات کا مہینہ ہے. مسجد کا تعمیراتی کام جیسے کہ آپ دیکھیں گے گزشتہ جمعہ بور ویل کے کھدائی کے لیے دعائیں کی درخواست, الحمدللہ آپ کی دعا سے گہرا پانی میٹھا پانی اللہ نے وافر مقدار میں دے دیا, تعمیراتی کام شروع ہو چکے ہیں اور ایک بہت بڑے مقصد کو پانا ہے. یہ خیر خیرات کا مہینہ اور جتنا اللہ کے راستے میں دیں گے سال بھر اللہ آپ کو نوازے گا, کثیر مقدار کے اندر آپ دیجئے اللہ سال بھر آپ کو دے گا, اور سال کی ابتدا اللہ کے دینے سے کریں گے تو اللہ کو قرض دیں گے. تو اللہ فرماتے ہیں من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا, ایک دو گے وہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں گنا اللہ اس قرض کو لوٹا کر دے دے گا. کوئی صاحب خالی ہاتھ نہ جائیں, اپنے اور اپنے والدین مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے خوب سے خوب ترین چندہ عنایت فرماتے ہوئے جائیں. اللہ دنیا میں جو بھی کرتا ہے اللہ کی ایک حکمت ہوتی ہے, اللہ کی تعالیٰ کی طرف سے ایک مصلحت ہوتی ہے. ایک کسان تھا, کسان ایک گاؤں کے اندر, اس نے تین جانور پال رکھے تھے, ایک مرغا پال رکھا تھا, ایک کتا پال رکھا تھا اور ایک گدھا پال رکھا تھا. مرغ اس کو صبح میں نماز کے لیے جگاتا تھا, کتا کھیت کی اور گھر کی رکھوالی کرتا تھا اور گدھا بار بار داری کے کام آتا تھا, اس کے اوپر بوجھ لاد کر جاتے یا اس پر بیٹھ کر جاتے سواری کا کام کرتے تھے. ایک لومڑی آئی اور آنے کے بعد مرغے کا شکار اس نے کر لی, اس نے کہا اللہ کی مرضی. پھر اس کے بعد ایک بھیڑیا آیا, گدھے کا پیٹ پھاڑا اور اس کے جو ہے مار کر چلا گیا, صبح میں دیکھا تو گدھا مرا ہوا, اس نے کہا وہ بندہ نیک تھا اور بیوی جھگڑالو تھی, بیگم صبر کرو اللہ کی مرضی. گدھا بھی چلا گیا, مرغا بھی چلا گیا. تیسرے دن دیکھا کہ جب نماز کے لیے اٹھا تو کتا کوئی زہریلی چیز کھا کر مر گیا, گھر کے تینوں جانور چلے گئے اور اس کی زبان سے سوائے اللہ کی تعریف کے اور کوئی بات نہیں نکلتی تھی. کہا اللہ کی مرضی اللہ کی مرضی. آخر ان تین جانوروں کے مرنے میں اللہ نے اس کی جان کیسے بچائی؟ ایک نئے عنوان کے ساتھ انشاءاللہ اگلی جمعہ حاضر خدمت ہوں گے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اہل حق کا دامن تھامنے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ تبارک تعالیٰ حق و باطل کی تمیز ہمیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ عاشورے کا احترام اور عاشورے کی فضیلتوں سے اللہ ہمیں مالا مال فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.